अस्सलाम वालेकुम। खालिद सैफुद्दीन 26 सितंबर की कॉल ले आपके सामने। सब में पहले आज का सेशन है और उसका चार्ट है। अच्छा देखिए, आज का सेशन जब शुरू हुआ तो सुबह से ही हम इस पे नज़र रखे हुए थे और हमने 11:20-22 पे कोई एक अलर्ट दिया आपको, जो बेसिकली हमारे व्हाट्सएप ग्रुप्स पे जो चलती रहती है अलर्ट्स एंड डिस्कशंस एंड अपडेट्स, उसके हवाले से ये बता रहा हूँ। जो पहला अलर्ट दिया गया उसमें बताया गया, पहले जो आप देख रहे होंगे पैराग्राफ में, सिर्फ उस कॉल की वो बात रिपीट की गई है जो आपको मंडे की कॉल में मिली थी। वो क्या थी कि इफ़ आई कंक्लूड द सिचुएशन देन आई विल सी डू मोर। ये एक इम्पॉर्टेंट मैंने कोट करके बताया था कि डू मोर सिचुएशन में है कि बुल्स को डू मोर की ज़रूरत है, उसके बगैर मामला चलेगा नहीं। और आगे लिखा था कि उसके लिए ज़रूरी है, यस द कंसिस्टेंसी रिक्वायर फ्रॉम बुल्स एंड देन increasing volume in north direction will be helpful for any new exciting rally in the market. The political and economic situation remains same. तो इसमें यह भी कहा गया कि तवातर के साथ एफर्ट होना बहुत ज़रूरी है और उस एफर्ट के साथ वॉल्यूम का बढ़ना, ये तमाम चीज़ें बड़ी अहम हैं। तो उसके बाद जाके हम किसी रैली की या ये प्रेशर कम होने के बारे में सोच सकते हैं। और साथ में ये भी बताया गया कि सियासी तौर पे या मुआशी तौर पे कोई मुल्की हालात में कोई बड़ी तब्दीली नहीं आई। अब यहाँ पर अगर हम वॉल्यूम्स को देखें तो वॉल्यूम्स बढ़े नहीं हैं, 5% कम ही रहे हैं। और अगर आप लोग आपके सामने 100 इंडेक्स के स्टॉक्स हों तो आप देख सकते हैं कि आज जो 100 इंडेक्स के स्टॉक थे उसमें 2 करोड़ का वॉल्यूम तो सिर्फ पाक इलेक्ट्रॉन का है, ठीक है ना। और मैंने मिड डे कॉल में कहा भी था कि अगर हम पाक इलेक्ट्रॉन को हटा दें तो बड़े डिस्ट्रीब्यूटेड वॉल्यूम है, ठीक है ना। तो पाक इलेक्ट्रॉन के अलावा बाकी जितने वॉल्यूमर्स थे वो डिस्ट्रीब्यूटेड थे। उनकी एक नज़र आ रहा था कि वो रिफ्लेक्ट कर रहे थे कि जितने वॉल्यूम है, ओवरऑल वॉल्यूम है, उसी हिसाब से स्टॉक्स के भी वॉल्यूम है। सिर्फ एक पाक इलेक्ट्रॉन था जिसने 2 करोड़ का वॉल्यूम किया और बाद में आपने देखा कि वो 73 पैसे ऊपर, यानी कि 7.5% ऊपर बंद भी हो गया। तो बहरहाल ये तो थी सूरत हाल आज के सेशन की। तो हमने फिर 11:22 पे एक अपडेट दी कि करंट लो इज़ टेरराइजिंग बुल्स इन मार्केट। ये 11:22 पे आपको बताया गया। उस वक्त मार्केट 46,475 पे थी और फिर हमने उसके बाद उसको गिरते हुए देखा और उस अपडेट के बाद और फिर मार्केट नीचे आना शुरू हो गई। और अगर आप कंसिस्टेंसी के साथ देखें तो 12:30 पे फिर जो हमारी मिड डे कॉल ऑडियो होती है वो दी गई और उसमें फिर यही बात की गई जो दोहराई गई थी। और उसमें एक जो अहम तरीन बात की गई कि अगर बाकी मानदा सेशन में कोई एक्टिविटी होनी है तो वो 46,475 के ऊपर हो सकती है, वरना नहीं हो सकती। और दूसरी मैंने उसमें आज के मिड डे में एक ख़ास बात आपको बताई थी। अब ख़ास बात क्या होती है, ये मैं अपनी कई वीडियोस में भी कह चुका हूँ कि मार्केट में डिफरेंट फेजेस होते हैं, टाइम फ्रेम होते हैं कि किसी टाइम में मार्केट हाइपर होती है, किसी में डल होती है और किसी में बड़ी ही रेगुलर और जो सही रिफ्लेक्शन आती है। तो उसमें सुबह जिसको हम प्री ओपनिंग वॉलेटिलिटी कहते हैं और आखिर में जो क्लोजिंग होती है तो उस वक्त की 10-15 मिनट की मूव और शुरू के 15 मिनट से आधे घंटे की मूव, ये 2 मूव्स को हम हाइपर मूव्स कहते हैं ना, जो प्री ओपनिंग और प्री क्लोजिंग वॉलेटिलिटीज़ होती हैं। और उसके बाद फिर 9:30 बजे मार्केट खुलती है तो 10 बजे के बाद मार्केट स्टेबल होती है और 10 बजे से लेके 12-12:30 बजे तक मार्केट बहुत स्टेबल मूव होती है। स्टेबल मूव से मतलब जो मार्केट का डायरेक्शन होता है वो वाज़े उसमें नज़र आता है। तो इसीलिए हमारा मिड डे का टाइम भी 12 के बाद का होता है। तो जनाब अली, उसके बाद फिर मैं अक्सर कहता हूँ कि 1-1:30 बजे से लेके या 12:30 के बाद 1 बजे से लेकर 2-2:30 बजे तक जो है मार्केट में थोड़ा सा डल पीरियड आता है, बीच में 1 घंटा आता है, ठीक है जी। तो मैंने अपनी मिड डे कॉल में यही बात कही थी कि अभी तो आगे डल पीरियड आ रहा है, तो 2 बजे के अराउंड जो है मार्केट अगर रिकवरी की कोशिश भी करती है
تو اس کو اچھی کلوزنگ کے لیے 46,475 کے اوپر جانا پڑے گا. اگر آپ لو دیکھیں تو ایگزیکٹلی 2 بجے بنتا ہے 46,305 کا. وہاں سے وہ ریکور کرتی ہے اور وہ تقریباً 46,000 میرے خیال میں 450 460 65 تک جاتی ہے, اور وہاں جا کے پھر اس کا مومنٹم ٹوٹتا ہے, اور پھر وہ واپس اینڈ میں 3 بجے کے بعد دوبارہ 46,400 کے نیچے یا اس کے اراؤنڈ ٹریڈ ہوتی ہے, اور پھر 46,393 پہ کلوز ہو جاتی ہے. تو یہ چیز جو مڈ ڈے میں بتائی گئی اور جس طرح آج ہوا وہ میں نے یہاں واضح کرنے کی کوشش کی ہے. پریسائز لیول ٹیبل ایگزیکٹلی وہی ہے, کوئی تبدیلی نہیں ہے اس میں. پاسبلٹیز اینڈ اسٹریٹجیز ایز پر ٹیکنیکل چارٹ. دیکھیے جی, جس طرح میں نے کہا کہ مجھے تو مارکیٹ میں کوئی خاص چیز نظر نہیں آئی آج کی کلوزنگ کے بعد. میرا اسٹانس وہی ہے جو پہلے تھا, اور جس طرح میں نے بتایا کہ مارکیٹ کو کنسسٹنسی چاہیے, سلو اینڈ گریجول موو جو ہے اس کو کنسسٹنسی کی ضرورت ہے, اور ڈو مور اسٹریٹجی کی ضرورت ہے کہ بلز کو مزید ایفرٹ کرنی پڑیں گی. یہ جو ایفرٹ کی ہے یہ کافی نہیں ہے. اور میں نے یہاں پر یہ بھی لکھا ہے کہ جو آخری 2 سیشن میں جو موو بنی تھی یا ایفرٹس ہوئی تھی, آج کے سیشن نے اس کو ڈپریس کیا ہے. تو آج کے سیشن نے اس کو ڈپریس کیا ہے. بے شک جو 46,305 ہے وہ نہیں ٹوٹا ابھی تک, مگر ڈپریس تو کیا ہے. اگر ہم نوٹس کریں تو آج کے لیے ہمارا ٹارگٹ جو تھا وہ 46,694 کا تھا, تو 694 بھی اچیو نہیں کیا اس نے. اور جو پہلی اسٹرانگ ریزسٹنس تھی 46,550 602, صرف اس کو ٹیسٹ کیا اس نے. اگر آپ دیکھیں ہائی کو دیکھیں اگر, تو ایگزیکٹلی 590 کا ہائی تھا, تو اس ایریا میں گئی 602 والے ایریا کے پاس, اور پھر وہاں سے ایگزاسٹ کرے. اگر ٹائمنگز کو بھی دیکھیں نا تو یہ جو ہائی ہے وہ پری اوپن والیٹیلٹی کا ہائی ہے. اگر میں 10 بجے کا ٹائم دیکھوں تو 10 بجے کے ٹائم میں وہ مجھے مارکیٹ 10 بجے کے بعد ڈپریس ہی رہی ہے, 550 کے نیچے آ رہی تھی, آ چکی تھی یا آ رہی تھی. اینی ویز آگے چلتے ہیں. آگے ہم نے یہ کہا ہے کہ میں اپنی کال کو ریپیٹ کر رہا ہوں, سیم اسٹانس ہے میرا, اور اگر مارکیٹ کو کے لیے کوئی کم سے کم لیول ہے جس کے اوپر مارکیٹ کو رکنا چاہیے کوئی ایفرٹ کرنے کے لیے, تو وہ 46,475 ہے. اس کے اوپر رکے تو ٹھیک ہے, نہیں تو مارکیٹ میں یہی کچھ رہے گا ڈپریشن جو آپ نے دیکھا ہے. اور آگے کہا گیا ہے کہ 46,602 سے 694, اب یہ ایریا نا اریٹیٹنگ ایریا بن گیا ہے. یہ وہ ریزسٹنس ایریا بن گیا ہے کہ جس کو کراس کیے بغیر بلز والیومز جنریٹ شاید نہیں کر پائیں گے. تو اب اس کو توڑیں گے تو والیوم جنریٹ ہوگا. تو یہ اریٹیٹنگ ریزسٹنگ ایریا بن گیا ہے اگر ان کو اپنی ایفرٹس اور اپنی اچھی ایفرٹس کو کنٹینیو کرنا ہے. اگر کوئی ہائپر بگننگ بھی ہوتی ہے تو ہمارے لیے قابل قبول یہی ہے کہ وہ 46,475 کے اوپر سسٹین کرے, نمبر 1. اور ایکسائٹمنٹ جو ہے وہ 602 694 کے اوپر ہے. میں شارٹ ٹرم ٹریڈر تو ایون 475 کے اوپر بھی لانگ جا سکتے ہیں اگر انہیں سسٹینیبلٹی نظر آ جائے, مگر ان کو جو بڑی اچھی مووز ملیں گی وہ 694 کے اوپر ملیں گی. مگر بہرحال اسکرپٹ کال آپ کو دی جاتی ہے تو اس میں اسکرپٹ کی اہمیت پر بھی غور کیا جاتا ہے. اگر بلکہ میں آپ کو ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس ڈپریس سچویشن میں اگر ہم بات کریں تو ہمارے کس کس اسٹاک نے ٹارگٹ اچیو کیا. ATRL نے ٹارگٹ اچیو کیا, ٹھیک ہے جی, اور یونٹی نے ٹارگٹ اچیو کیا, سازگار نے ٹارگٹ اچیو کیا, بینک اسلامی نے ٹارگٹ اچیو کیا. تو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ اگر مارکیٹ میں ڈپریشن ہوتا بھی ہے تو انڈیویجولی بہت سے اسٹاک ایسے ہیں جو پرفارم کرتے ہیں اور کر جاتے ہیں, تو وہ آپ کے سامنے وہی میں نے یہاں بتانے کی کوشش کی ہے. اچھا جی, تو مارکیٹ میں ڈپریس سچویشن ہو سکتی ہے اسٹارٹ سے ہی اگر 305 کے نیچے ٹریڈ کرے 46,305. اور جس طرح میں نے کل کی کال میں کہا تھا, جیسا میں نے بتایا کہ ریپیٹ کر رہا ہوں میں کال کو, تو سیلنگ پریشر ود والیومز بن سکتا ہے اگر 46,000 ٹوٹنے لگے, 46,062 ٹوٹنے لگے, تو پھر مارکیٹ میں
वॉल्यूम भी बढ़ सकता है और सेलिंग प्रेशर भी. उम्मीद करता हूँ ये कॉल आपको समझ आई होगी और कॉल्स और लेवल्स पर अमल करके आप अपनी ट्रेड्स को और मौसर और कामयाब कर सकते हैं. अगर आपको ये कॉल अच्छी लगती है, बेहतर लगती है, हेल्पफुल लगती है तो अपने अहबाब में ज़रूर शेयर कीजिए, दोस्तों में, और कमेंट में अपनी राय से ज़रूर का इज़हार कीजिए. बहुत शुक्रिया. अल्लाह हाफ़िज़.